नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सजादुर रहमान आसिम तजवीदुल कुरान चैनल से आपकी खिदमत में हाजिर है और सलाम पेश करता है। आज के हमारे सबक का उन्वान है हमज़ा के कायदे, हमज़ा के अहकाम। हमज़ा के कितने कायदे हैं, किस वक्त जारी होते हैं, कैसे उनको पढ़ा जाता है और सिफ़ात आर्ज़ा में से तस्हील को बयान करूँगा। तस्हील किसे कहते हैं? तो आज के सबक के आगाज़ से पहले जैसा कि आप हजरात को मैं बताता रहता हूँ, आपके इल्म में है, पहले सबक को बबरकत बनाने के लिए सबसे पहले मुख्तसर तिलावत की जाती है, उसके बाद सबक का आगाज़ किया जाता है। तो आज भी सबक को बरकत बनाने के लिए तिलावत से अपनी इब्तिदा करते हैं। तो समात फरमाइए तिलावत, उसके बाद सबक का आगाज़ करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हाकुमुत तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर कल्ला सौफ तअलमून सुम्मा कल्ला सौफ तअलमून कल्ला लौ तअलमून इल्मल यक़ीन लतरवुन्नल जहीम सुम्मा लतरवुन्नहा ऐनल यक़ीन ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم۔ अब सबक का आगाज़ करते हैं। तो जैसा कि मैंने अर्ज़ किया है, आज हमज़ा के अहकाम को या हमज़ा के कैदों को बयान करूँगा और तस्हील को सिफ़ात आर्ज़ा में से बयान करूँगा। यूँ तो हमज़ा के बहुत सारे कायदे हैं, यूँ तो हमज़ा के बहुत सारे कायदे हैं जिनका समझना, जिनका जानना अरबी पढ़े बगैर समझ में नहीं आता। इसलिए आज सिर्फ दो हमज़ों के कायदों को बयान करूँगा, सिर्फ दो हमज़ों के कायदों को। और इसलिए बयान करूँगा उन दो हमज़ों के कायदों को कि उनसे हर शख्स का वास्ता भी पड़ता है जो कुरान मजीद की तिलावत करता है। जो कुरान मजीद की तिलावत करता है, उन दो कायदों से हर आदमी को, हर मुसलमान को वास्ता पड़ता है। तो कायदा नंबर 1 ये है, 24 पारे के ख़त्म के ऊपर एक लफ्ज़ है आजमीयुन, आजमीयुन व अरबी। ये कुरान मजीद जो पढ़ता है ये पढ़ेगा। तो इसलिए इसके दो हमज़ा है, आजमीयुन। पहला हमज़ा खूब तहक़ीक़ के साथ ज़ाहिर करके पढ़ा जाएगा, खूब ज़ाहिर करके। दूसरे से मुमताज़ करके फ़र्क के साथ पढ़ा जाएगा। पहला हमज़ा तो इस तरह पढ़ा जाएगा, दूसरे हमज़ा को तहक़ीक़ के साथ ज़ाहिर करके पढ़ना जायज़ नहीं है, बल्कि उसके इस लफ्ज़ के दूसरे हमज़ा में तस्हील है। तस्हील के क्या मानी है? तस्हील के मानी है उस दूसरे हमज़ा को इस तरह नरम करके पढ़ना कि वो ख़ुद हमज़ा और अलिफ के दरमियान
ادا ہو، نہ حمزہ کی طرح قوت اور شدت کے ساتھ، کیونکہ حمزہ میں شدت اور جہر پائی جاتی ہے، دو صفتیں ہیں، اس کی وجہ سے قوت اور سختی پائی جاتی ہے۔ قوت اور سختی کے ساتھ بھی حمزہ کی طرح ادا نہیں کرنا، اور الف میں ہمس اور رخاوت پائی جاتی ہے، الف میں جہر اور رخاوت پائی جاتی ہے، تو اس کو نرمی کے ساتھ نہیں ادا کرنا، رخاوت کی طرح، رخاوت کے معنی ہے نرمی کے ساتھ ادا کرنا۔ تو الف کو الف کی طرح نرمی کے ساتھ ادا نہیں کرنا، اور حمزہ کی طرح قوت اور سختی کے ساتھ ادا نہیں کرنا، بلکہ ان دونوں حالتوں کے درمیان ادا کرنے کو تسہیل کہتے ہیں۔ ان دونوں قوت اور سختی اور نرمی کے درمیانی کیفیت پر ادا کرنے کو تسہیل کہتے ہیں۔ جیسے اعجمی، اعجمی عربی، اس طرح نہیں پڑھنا اعجمی، یہ غلط ہے۔ تو بہرحال یہ قاعدہ ہے۔ دوسرا قاعدہ ہے 26 پارے میں سورہ حجرات میں بئس الاسم الفسوق بعد الایمان، تو اس کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے، بئسا کی سین پر زبر پڑھو، اس کو کسی دوسرے حرف سے نہ ملاؤ، پھر لام پر کسرہ پڑھو، اس کو اگلے سین سے ملا دو، پھر میم پر ضمہ پڑھو، اس کو اگلے لام سے ملا دو۔ یہ ہے پڑھنے کا طریقہ۔ الاسم الفسوق کے شروع والے دونوں حمزے وصلی ہیں، یہ جب ملا کر پڑھیں گے تو گر جائیں گے، حذف ہو جائیں گے، اور لام پر بئس الاس، جو لام پر زیر آ رہا ہے، کسرہ آ رہا ہے، یہ اجتماع ساکنین کی وجہ سے آئے گا۔ اب رہا یہ سوال کہ بئس پر اگر کوئی شخص وقف کرتا ہے تو آگے کس طرح پڑھیں گے؟ تو آگے اولا اور بہتر حمزہ وصلی کے ساتھ ابتدا کرنا ہے، الاسم الفسوق بعد الایمان، اور الاسم الفسوق بعد الایمان بھی جائز ہے، دونوں طرح جائز ہے، لیکن بہتر حمزہ وصلی کے اس بات کے ساتھ جو ہے نا اولا اور بہتر ہے، الاسم الفسوق بعد الایمان، اس طرح پڑھنا جائز ہے۔ تو یہ تھے دو قاعدے جو میں نے آج کے سبق میں بیان کیے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جیسے میں نے بیان کیا ہے، ہر مسلمان کو اسی طرح پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اخلاص کی دولت سے مالا مال فرمائے۔ اصل چیز ہے اخلاص، اخلاص کا بڑا وزن ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کا کام اخلاص کے ساتھ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہم سب کو قرآن مجید تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔